मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं इस्लामी दुनिया के एक ऐसे शहर की सैर पर जो साहिल समुंदर पर खुले मैदानों पर वाक़या इंतहाई खूबसूरत सिटी है। ये अपनी तारीख़, दिलचस्प हक़ाइक़ और ख़ूबसूरत मनाज़र की वजह से काफ़ी मशहूर है। इसके अलावा बहुत कुछ है इस शहर के बारे में जानने को। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इस्लामी मुल्क अलजज़ायर के शहर अलजज़ायर सिटी की, जिसे इंग्लिश में अलजायर्स भी कहा जाता है। आज हम आपको इस शहर की सैर करवाएंगे और इसके मुतालिक दिलचस्प और हैरानकुन हक़ाइक़ आप तमाम दोस्तों की खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, हमारे चैनल तौकीर टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ आ रहे बेल के आइकन को लाजमी दबाइएगा। दोस्तों, अलजज़ायर सिटी, जिसे इंग्लिश में अलजायर्स और फ्रांसीसी में अलजर कहा जाता है, शुमाली अफ्रीका के मुल्क अलजज़ायर का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा सिटी है। 1998 की मरदमशुमारी के मुताबिक इस शहर की आबादी 15,19,570 अफराद पर मुश्तमिल है, जबकि शहरी हदूद की कुल आबादी 21,35,630 अफराद है। ये बहरे रूम के एक खलीज के मगरबी किनारे पर वाक़या है। इस शहर को यह नाम साहल की ढलवान पर वाक़या होने की वजह से मिला है। जदीद शहर साले समुंदर पर खुले मैदानों पर वाक़या है, जबकि कदीम शहर सतह समुंदर से 400 फीट की बुलंदी पर वाक़या है। अलजज़ायर सिटी को फ़ोनफी बशिंदों ने बसाया था, जो इसे ऑक्सीम कहा करते थे। बाद में रोमियो के ज़रिए कब्ज़े के बाद इसे ऑक्सियम कहा जाने लगा। अलबत्ता मौजूदा शहर को ज़रेवी सनहाजा ख़ानदान के बेल्कियन इब्न ज़ैरी ने 944 ईस्वी में कायम किया, जिसे 1148 ईस्वी में सलीका के राजा दोम ने फतह किया। इस तरह अलजज़ायर हमेशा के लिए ज़ेरी ख़ानदान के तसल्लुत निकल गया। बाद अज़ा शमाल मगरबी अफ्रीका की अजीम कुव्वत मोहद्दीन ने 1159 में इसे फतह किया और 13वीं सदी में ये सुल्तान तिलिस्मान अब्दुल वाहद के ज़ेर नगी आ गया। सकूत गरनाता के बाद हस्पानवी मसीहों के हौसले इस कदर बुलंद हो गए कि इन्होंने बहरा रूम पार करके मुसलमानों के इलाकों पर दरानदाजी शुरू कर दी। 16वीं सदी के अव्वल में इन्होंने मराकशो अलजज़ायर के साहली शहरों पर कब्जा करना शुरू कर दिया। इस सूरत हाल से निपटने के लिए 1516 ईस्वी में अमीर उल जज़ायर ने उस्मानवी अमीर अल बहर से मदद तलब की, जिन्होंने मसीहों को अलजज़ायर से निकाल बाहर किया और अपनी हुकूमत यहाँ कायम की, जो बाद अज़ां सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बन गई। सल्तनत उस्मानिया से दूर दराज होने की वजह से अलजज़ायर काफ़ी हद तक खुद मुख्तियार इलाका था। यही वजह है कि यहाँ के बहरी कज़ाकों ने मगरबी बहरा रूम में मसीही जहाज़ों के नाक में दम कर रखा था, जिसके खात्मे के लिए इन्होंने 12 कोशिशें की। बाद अज़ां अलजज़ायर पर फ्रांस के कब्ज़े के बाद यहाँ एक तारीखी जंग आज़ादी लड़ी गई, जिसमें 10 लाख अफराद जान से हाथ धो बैठे। बिलाखिर 1962 में फ्रांस ने अलजज़ायर को आज़ादी दे दी, तो ये शहर मुल्क का दारुल हुकूमत बन गया। आज़ादी के बाद यहाँ मुकीम फ्रांसीसियों की बड़ी तादाद अपने वतन को वापस चली गई, लेकिन इसके बावजूद शहर तेज़ी से बढ़ता रहा। इसकी मौजूदा आबादी अलजज़ायर की कुल आबादी का 10% है। अलजज़ायर शहर में दिलचस्पी के लिए कई मकामात मौजूद हैं, जिनमें कदीम कस्बा, शोहदा चौक, हुकूमती दफातर, मसाजिद, जामिया कबीरा, जामिया जदीद और जामिया कच्छावा के अलावा नोतरे दैम दफरीन का रोमी कैथोलिक गिरजाघर, बारदो अजायब घर 1800 में बनाया गया एक तुर्क महल और नया कौमी कुतुब खाना काबिल दीद है। जामिया अल कबीरा के बारे में कहा जाता है कि ये शहर की कदीम तरीन मसाजिद है और मस्जिद के मिंबर पर दर्ज है कि ये मस्जिद 1018 में यूसुफ इब्न ताशकीन ने तामीर करवाई थी। मस्जिद का मीनार 1324 में सुल्तान तिलिस्मान ने तामीर करवाया था। ये मस्जिद मुस्तकिल शक्ल में बनी हुई इंदलसी अंदाज की महराबों वाली मस्जिद भी है। यहाँ जामिया अल जदीद 17वीं सदी की तामीर करदा मस्जिद है, जिसका मीनार 90 फीट बुलंद है। अंदर से मस्जिद जामिया अल कबीर की तरह ही बनी हुई है। दोस्तों, इस शहर की विंड शेल्टर्स बंदरगाह बहरा रूम के लिए एक स्ट्रैटेजिक नाली का काम करती है। इसमें 2 मसनूही बंदरगाहें भी हैं। इस शहर के उर्फी नामों में इसके चमकदार सफ़ेद इमारतों के लिए अलजायर्स दी वाइट और अलजायर्स दी डिजलिंग भी शामिल है। दोस्तों, अलजज़ायर का बैनुल अक़वामी मेला वो जगह थी जहां 13,315 पाउंड
وزنی کوسوک کا دنیا کا سب سے بڑا پہلا نمائش کے لیے رکھا گیا تھا۔ اس شہر میں ایک اور گنیز ورلڈ ریکارڈ بھی قائم ہوا ہے، جس میں 16 جون 2017 کو افطار کے بعد 412 افراد نے بیک وقت برتن دھوئے۔ یہ سننے میں عجیب ہے، لیکن یہ بھی ایک ورلڈ ریکارڈ ہے۔ الجزائر نے 2019 میں ایک اندازے کے مطابق 34.7 بلین امریکی ڈالر کی اشیاء پوری دنیا میں برآمد کی تھی، اور شمالی افریقی ملک میں سب سے قیمتی برآمدات یہاں خام تیل، پیٹرولیم گیس، ریفائنڈ پیٹرولیم تیل اور بین الاقوامی تجارتی مراکز کے مطابق نائٹروجن کھاد ہے۔ الجزائر کا شہر ملحقہ مضافاتی علاقوں سمیت 140 مربع میل پر محیط ہے۔ یہاں 4 جولائی 1830 کو فرانسیسی قونصل خانے کی توہین کے بہانے جنرل بورمٹ کی ہدایت پر فوج نے شہر پر حملہ کیا تھا اور فرانسیسیوں نے اسے فتح کیا تھا۔ الجزائر فرانسیسی الجزائر کا دارالحکومت بن گیا اور بہت سے یورپی الجزائر میں آباد ہوئے، اور 20ویں صدی کے اول میں شہری آبادی کی اکثریت تشکیل دی گئی۔ دوستو، آزادی کی خون ریز جدوجہد کے بعد اس شہر سمیت پورے ملک کو 1962 میں آزاد کر دیا گیا تھا۔ الجزائر وہ مقامات تھے جہاں حقیقی جمہوریت کے قیام اور واحد جماعتی نظام کے خاتمے کا مطالبہ کرتے ہوئے مظاہرے کیے گئے تھے۔ مظاہرین کو حکام نے دبا دیا، لیکن یہ تحریک جدید الجزائر کی سیاسی تاریخ میں ایک اہم موڑ تھی۔ 1899 میں ایک نئے آئین کو اپنانے سے سنگل پارٹی کی حکمرانی کا خاتمہ ہوا اور 8 سے زیادہ سیاسی جماعتوں کی تشکیل دی گئی۔ ساتھ ہی ساتھ پریس کو آزادی بھی یہاں حاصل ہوئی۔ الجزائر ایک بحیرہ روم اور افریقی شہر ہے اور 4 مختلف ثقافتوں کے زیر اثر ہے۔ یہ شہر جو اپنی شرابوں کے لیے بھی مشہور ہے، شراب پیدا کرنے والا دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہے۔ اس شہر میں جہاں بحیرہ روم کی آب و ہوا کا غلبہ ہے، گرمیوں میں اوسطاً زیادہ حرارت 22 سے 25 ڈگری تک ہوتا ہے۔ کرنسی الجزائر دینار ہے۔ اگرچہ ڈالر کے ساتھ اگر آپ اس شہر میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو پاس موجود ڈالر کی رقم جمع کروانی ہوگی، بصورت دیگر آپ شہر میں اپنا پیسہ نہیں بدل سکتے۔ اس شہر میں ایک مرکزی شاپنگ مال بھی ہے جہاں آپ سستے داموں میں بہت سے اچھے تحائف خرید سکتی ہیں۔ الجزائر کا قصبہ اپنے کھانوں، بازاروں، تاریخی پس منظر اور بحیرہ روم کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں بہت سے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ یہ ہر سال ہزاروں سیاحوں کی خدمت کرتا ہے۔ قدرتی زندگی مختلف ثقافتوں کے اثر و رسوخ کے ساتھ مل کر ذائقہ اور خدمت سے بہت خوش ہے۔ سال پر رہ کر بھی آپ بس ٹرام یا ٹیکسی لے کر شہر کے کئی حصوں میں جا سکتے ہیں۔ الجزائر میں دیکھنے کے لیے جگہوں کے آغاز میں بونٹیکل گارڈن، ہما شہدا کی یادگار، الجزائر نوٹری ڈیم شامل ہے۔ اس شہر کا نام فرانسیسی اور کاتلان الجزائر کے ذریعے عربی نام الجزائر ہے، جسے جزائر سے لیا گیا ہے۔ یہ نام ان 4 سابقہ جزیروں کی طرف اشارہ کرتا ہے جو 1525 میں سرزمین کا حصہ بننے سے پہلے شہر کے ساحل سے دور تھے۔ 1541 میں الجزائر کی مہم میں اسپین کے بادشاہ اور مقدس رومی شہنشاہ چارلس پنجم نے شہر پر قبضہ بھی کیا تھا اور اس نے یہاں پر اپنی فوج کو بھی بھیجا تھا۔ اس طرح اس شہر کی تاریخ میں اس کا ذکر بھی اہم ہے۔ عثمانیوں کے زیر کنٹرول شہر کو ہر طرف سے دیوار سے بند کر دیا گیا تھا، بشمول سمندری محاذ کے ساتھ۔ اس دیوار میں 5 دروازے شہر تک رسائی کی اجازت دیتے تھے۔ ہر دروازے سے 5 سڑکیں شہر کو تقسیم کرتی تھیں اور کیچاؤ مسجد کے سامنے ملتی تھی۔ 1556 میں دیوار کے سب سے اونچے مقام پر ایک قلعہ تعمیر کیا گیا اور شمال سے جنوب کی طرف چلنے والی بڑی سڑک نے شہر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ تو دوستو، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس معلوماتی ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ آ رہے بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔